204 अल्लाह वही व इज़ा कुरिअल कुरानु फस्तमिउ लहू व अंसितू लअल्लकुम तुरहमून। तो वाला जमा पे खबर पूरे हां घर में बनेगा डोली कुछ जो नूर गर्मों में लग मात तवज्जो है ये देशी के दा गर्मी बर्दाश्त को अल्लाह ने जहन्नम में गर्मी न उतरनी अल्लाह सोई व इज़ा कुरिअल कुरान कल जब कुरान लुस्कले की बयानीगी वेले की नुसो गई फस्तमिउ लहू बस अभी तवक्की दई व अंसितू और चुप शे खामोशी इख्तियार कर या अल्लाह वगोर तकीदू खब खामोशी पर तवज्जो बेवारो या बसमी लावीगी अल्लाह लअल्लकुम तुरहमून जे वगोर तता की खून ज़बदर बांधे रहमत नवरोमा सिर्फ वगे खुद सिर्फ तवज्जो सरा बावरीदू बांधे अल्लाह रहमतुन रानीगी और तल्तवीद लअल्लकुम तुरहमून। इमाम अबुल लैस इमाम लैस यो मानक है मेरा जीवा अगवई इमाम कुर्तबी रहमहुल्लाह नकल करेगा हाफिज इब्न कसीर नकल करेगा वही जिदा अल्लाह रहमत तुम रज़र है क्या तुम न मुतवज्जी कीगी सोमरज कुरान पर मिना और तुम की तदा अल्लाह रहमत मुतवज्जी कीगी इस क्या तदा अल्लाह रहमत तुम रब तेज़े सर न मुतवज्जी कीगी सोमरज सड़े पर तवज्जो द कुरान तवक्कीदी तो अल्लाह रहमत द मुतवज्जी तो अल्लाह रहमत द मुतवज्जी जो न बिया बमाला मालशे तो दल कवी लअल्लकुम तुरहमून और लफ्ज़ लअल्ल रागले दाद तरज्जी द पाई खुदल तसुई मुफस्सिरीन व लअल्ल मिनल्लाहि वाजिबुन जे लअल्ल निस्बत अल्लाह तौशी नो आग वक्त दा वाजिब माना दा ए जमा बंदा कुरान ता तवज्जो सरा वदी खुद इस्ताकार दे और पता बांधे रहमत वरहुल पमा वाजिब दी अल्लाह बापर जान लाजिम लअल्लकुम तुरहमून अल्लाह पर दी बांधे रहमतुन वरे कुरान और दो के दा कमाल ले और बल्कि वकील तो आवालो दा जमा की सूरत मंगे सूरत ज़ुमर और दिरिश्तमी सिपारे अखीरने सफला और दी के अल्लाह रब्बुल आलमीन सोई आयत नंबर 15 दे अल्लाह वही आयत नंबर 18 फबश्शिर इबादिल्लज़ीना यस्तमिऊनल कौला ए ज़मा हबीबा फबश्शिर इबादी ज़मा आगा बंदगानों ता ज़ेरे वावरवा खुशखबरी वावरवा कम बंदगानों ता ज़ेरे वावरहम या अल्लाह अल्लज़ीना यस्तमिऊनल कौला आगा बंदगान जिद्दी पतवज्जो सर कुरान औरी वयत्तबिऊना अहसनहु कुरान औरी औ बाद कुरान बेहतरीन खबरों ताबेदारी गई तासिबोए जो कुरान को टूल अहसन दे उस बमानद दे सको वयत्तबिऊना अहसनहु ए वयत्तबिऊना अवामिरहु जे कुरान के बाजू कारूना अल्लाह खलक मनकरी दी और द बाजू कारूनी अमर करे दे नो दे कुरान औरी और चरता चरता अल्लाह अमर करे दे नो दे द अल्लाह द अमर ताबेदारी कवी या दे माना यस्तमिऊनल कौला द कौल न मुराद हर खबर जिनसे उस को माना दे चला वो लोगों ने वर्करी दी तो दे आरसा हुई सर
اوری د باطل پرستو دا خبری موری د دې بدعتیانو دا موری د دې مشرکانو دا موری سره د هغه باطل پرستی معلومولو د پاره اوری د ټولو خو منی صرف د قران اوری د ټولو او تابعداري چې کوي نو هغه بچا کوي فیتبعون احسنه هغه د قران تابعداري کوي اوس قران ټول احسن دی دا کوم ځکه لیکلي هم دا یو په دې قران کې لیکلي دي دا ما مخکې هم د سورۃ زمر دی الله رب العالمین سوي الله نزل احسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله پیسیوں سے لگی ہوئے سبحان اللہ سب خدا سب خلوی شروع ہوئی کرے جماعت پتہ ہو لگی چیارا تو تکبیر شان قرآن عظمت قرآن سوئی اللہ رب العالمین اللہ نزل احسن الحدیث کہ اللہ بہترین بیان لے گلے نطول قرآن سے دے احسن دے طول قرآن سے دے احسن دے نما عرض دا کہو کہ اوری نو قرآن پاوری دو کی ہم یو کمال دے او دی کمال دے لغت کی دا یو کمال دا دے کہ اوری نو دا اللہ رحمت در باندے راوریگی بل کمال دا دے کہ قرآن اوری نستا زڑ نرمیگی او ذکر اللہ تمائل کیگی نو اگر سنگوی قرآن وی اللہ وی تقشعر منه جلود الذین یخشون ربهم کم خلقو پسڑکی چی دا اللہ یروی کل چی دے قرآن واوری نو دا دی پا بدن بانے ہونے زگ زگ شی تاسو ته پښتو نه وای په بدن چې دا ونه ودرېږي وختو ودرېږي دې تاسو وای زمون پزړه کې جبه کې وای ها او زما په بدن باندې ونه ودرېږي دا څه چې ودرېږي تاسو کنه نو الله القرآن چې واوري نو اردو کې ورته وای رونګټه کھڑے ہو جاتے ہیں او پښتو کې وای ونه په ودرې زیګ زیګ شو او عربی کې ورته ایک شعرار وای نو تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم بیاسجل شي چې په بدن ونه ودرېږي ثم تلين جلودهم وقلوبهم الى ذكر الله بیادغی بدننا بیادغی زلنا دا اللہ ذکر تمائل شی دا کمال پسکی کی دا قرآن پا اوریدو اوریدو سربدی نرم شی او مائل شی او یواز دا نا دا قرآن پا اوریدو کی یو کمال دا ہم دے دا مامک کی دا اللہ کتاب بولاو دے او دا سورت من سورت المائدہ ومسفارا اولا نیکر خد اللہ وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ